हेलो दोस्तों, किसी भी स्टूडेंट को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनने के लिए दो चीज़ें करनी पड़ती है। पहला है हार्ड वर्क, वो भी राइट डायरेक्शन में। अब हो सकता है आपकी कई फ्रेंड आपसे ऐसे इंप्रेशन क्रिएट करते हैं जो उन्हें हार्ड वर्क की कोई ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जांपल वो आपसे कहते हैं अरे यार ये टॉपिक तो बहुत आसान है, इसे मैंने तो 5 मिनट में ही याद किया था। और फिर आप सोचते हैं कि ये टॉपिक को ख़त्म करने के लिए मुझे 4 घंटे लगे थे, फिर भी मुझे पूरी तरीके से समझ नहीं आया। मेरा फ्रेंड तो बहुत तेज़ है। अब इस सिचुएशन में दो ही पॉसिबिलिटी हो सकती है। एक, आपका फ्रेंड आपसे झूठ बोल रहा है, एक्चुअली में उसने काफ़ी मेहनत की है, या फिर दूसरा आप अननेवंटली पहले इसी टॉपिक के बारे रिलेटेड स्किल्स अचीव की हुई है, जिसकी वजह से वो टॉपिक उससे आसान लगा और उसे जल्दी समझ गया। दोस्तों, हार्ड वर्क के साथ दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो है राइट डायरेक्शन। अगर आप एक कमरे में बंद है और आपको बाहर निकलना है तो एक दीवार पर बार बार सर मारने से नहीं निकल सकें। बेशक आप सोच रहे होंगे हार्ड वर्क कर रहे हैं क्योंकि दरवाज़ा किसी और डायरेक्शन में है। सरप्राइजिंगली ये दो चीज़ें, हार्ड वर्क और राइट डायरेक्शन, आप अचीव कर सकते हैं 4 सिंपल टेक्निक से, जिसे याद करने के लिए आपको मैं टिप दूंगा। डू फ्लाई। डॉक्टर पेरस्टेल, जिसने टिम्पल मोटिवेशनल थ्योरी दी थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि मोटिवेशन इज इक्वल टू एक्सपेक्टेंसी एंड टू वैल्यू एंड डिवाइडेड बाय इम्पल्सिव एंड टू डिले। अब पहले हम देखते हैं कि हम दो तरीके के थॉट हमारे जो मोटिवेशन को बहुत कम कर देती है। वो कहती है या सब बहुत ज़्यादा सिलेबस है, 10 चैप्टर करने को ख़त्म करने को है, ये सब तरीके थॉट आपको मोटिवेशनल इक्वेशन एक्सपेक्टेंसी के साथ कंपेयर कर सकते हैं। एक्सपेक्टेंसी कहती है कि आपको किसी टॉपिक को ख़त्म करने के लिए अपने दिमाग में क्या एक्सपेक्ट करते हो। क्या आप सोचते हो कि ये चीज़ें बहुत छोटी और इसे ख़त्म किया जा सकता है, या आप सोचते हो यार ये तो बहुत ज़्यादा है, इससे तो मैं नहीं कंप्लीट कर सकता। इस टाइप ऑफ थॉट की वजह से आपकी एक्सपेक्टेंसी उस काम को करने के लिए अपने माइंड में कम हो चुकी है, जिसकी वजह से आपकी मोटिवेशन कम हो चुकी है और फाइनली एज अ रिज़ल्ट आपको इसके लिए हार्ड वर्क नहीं करेंगे। दूसरे टाइप ऑफ थॉट आते हैं, यार एग्ज़ाम तो बहुत 2 महीने के बाद है, अब तो बहुत टाइम है, कर लूँगा। इस टाइप ऑफ थॉट की वजह से आपकी मोटिवेशन इक्वेशन के साथ कंपेयर करें तो ये डिले की तरफ इशारा कर देती है, जिसे आपको कम करना है। डिले कहता है कि अगर आपके माइंड में आपकी रिवार्ड बहुत देर के बाद मिलेगा तो आपको मोटिवेशन कम हो जाएगी। एज अ रिज़ल्ट आपको हार्ड वर्क नहीं करेगा। अब सवाल ये आता है कि आप इस टाइप ऑफ थॉट को ख़त्म करके अपने मोटिवेशन इंक्रीज कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपने स्टेप को फॉलो कर देना है। डू फ्लाई में आता है डी डिवाइड एंड रूल। ये रूल कहता है कि आपने अपने काम को बहुत छोटे स्लाइस में कन्वर्ट कर देना है, यानी आपने इतना ही काम कर देना है जो आप कर सकते हो। अपने 15 मिनट के अंदर उस काम को ख़त्म कर देना है। एग्जाम्पल, अगर आप खुद से कहते हो मुझे कंप्यूटर साइंस ख़त्म करना है, तो ऐसा कहकर आप एक्सपेक्टेंसी को कम कर देते हो और डिले को ज़्यादा इंक्रीज करते हो। एक्सपेक्टेंसी इसीलिए कम हो चुकी है कि पूरा कंप्यूटर साइंस कोई भी याद नहीं कर सकता है। इवन गूगल के फाउंडर पूरे कंप्यूटर साइंस नहीं जानते थे, सिर्फ उसकी पर्टिकुलर नैरो फील्ड में अच्छे थे, और डिले को ऑब्वियसली ज़्यादा हो चुका है क्योंकि पूरा कंप्यूटर ख़त्म करना शायद लाइफ में भी पॉसिबल नहीं है। फिर शायद आप कह सकते हो कि हाँ एक चैप्टर ख़त्म करना है, लेकिन स्टिल इसमें अभी भी एक्सपेक्टेंसी बहुत कम है और डिले थोड़ा ज़्यादा। इसकी बजाय आप ये कह सकते हो कि मुझे इस चैप्टर का सिर्फ ये सेक्शन ख़त्म कर देना है 3.1, या फिर बेटर मुझे सिर्फ ये 3 लाइनें भी ख़त्म कर देनी है। अब ये हो सकता है आप एक्सपेक्टेंसी बहुत ज़्यादा कर दी है और डिले कम कर दी है। अब ये तो मैं 15 मिनट में ख़त्म कर दूंगा।
اب جیسے ہی ایسا ہوگا آپ تھنکنگ موڈ سے ایکشن موڈ میں آ جائیں گے اور آپ اپنے ٹاپک کو بہت جلد ختم کرو گے اور آپ کے دماغ میں اس طرح کی تھاٹ آتے آئیں گے، یار ابھی تو ایگزام کے لیے بہت ٹائم ہے۔ تو اس کیس میں یہ ڈیوائیڈ اینڈ رول میں آتا ہے، کیونکہ آپ نے اپنے لیے ریوارڈ بنا دیے ہے۔ اب آپ یہ سوچو گے کہ نیکسٹ 15 منٹ میں کیا کرنا ہے، نہ کہ اپنے بڑی ریوارڈ میں۔ نیکسٹ ٹپ آتی ہے ڈو فلائی میں یعنی ون تھنگ۔ یہ ٹپ کہتی ہے کہ اگر ایک بار آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ نے نیکسٹ 15 منٹ میں کیا کرنا ہے تو اس وقت کوئی بھی اور تھاٹ آپ کے لیے ڈسکریپشن ہے، جیسے وہ فیس بک ہو، واٹس ایپ ہو، ٹویٹر ہو، ایون اگر کوئی سلیبس کیوں نہ ہو، اپنے ٹاپک میں اپنے سلیبس میں اس کنسیپٹ کو الگ الگ لیکچر میں مینشن کیا گیا ہے، چاہے وہ بک ہو دا ون تھنگ یا پھر ایٹ دیٹ فراگ۔ یہ کنسیپٹ ایک بہت ہی بڑا سٹریس ریلیور ہے۔ اگر آپ گریٹ وال جیسی دیوار بھی بنا رہے ہو، آپ یہ نہیں سوچو گے اب آپ نے 1,50,95,675 اینٹیں لگانی ہے۔ آپ صرف یہ سوچو گے کہ یہ اینٹ جو آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ اس کو ایک دم پرفیکٹ کیسے لگاؤ گے تاکہ آپ کے فیوچر میں آنے والی دیوار دی گریٹ وال آف چائنا جیسی لگے۔ تو اب دوستو نیکسٹ سٹیپ جو آتی ہے وہ ہے ڈو فلائی میں ایف یعنی فیڈ بیک۔ اب آپ کو کیسے پتہ چلے گیا کہ آپ جو اتنا ہارڈ ورک کر رہے ہیں ٹھیک ڈائریکشن میں ہے بھی یا نہیں، یا پھر دیوار پہ سر مار رہے ہو یا ٹھیک دروازے پر ناک کر رہے ہو۔ جو آپ دیوار بنا رہے ہو وہ گریٹ وال چائنا کی طرح لگ بھی رہی ہے یا ٹوٹے ہوئے کھنڈر کی طرح؟ اس سب کا آنسر ہے فیڈ بیک، اور سٹڈی میں یہ فیڈ بیک دو طریقوں سے مل سکتی ہے، ایک ایگزامینر کی مائنڈ کو سمجھ سکتے ہیں اور دوسرا اپنا پرفارمنس پر۔ نیکسٹ ٹپ آتی ہے ایل، یہ ٹپ یعنی لیٹس ڈو کرنا ہے۔ دوستو کسی بھی انسان کو ایسے لائف نہیں ہوگی جو اسے پورے لائف میں یا پھر پروجیکٹ میں ٹینشن نہ ہو، اس لیے آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ آپ کو اپنے اسٹڈی کے دوران کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، تو یہ خود ایک ٹینشن والی بات ہے کہ ایسا ہوگا، آپ کو ٹینشن ہوگی۔ اسی لیے آپ کو پتہ ہوگا یہ چیز بہت نارمل ہے، ہم سب کو ٹینشن ہوتی ہے، بس ہم یہ ایٹیچیوڈ ہونا چاہیے کہ جیسے ہی ٹینشن بہت زیادہ ہو جائے اس وقت آپ یہ بولے کہ قابل ہو جائے کہ یار ایسی طرح ہو جاتا ہے، ہونے دو جو ہونا ہے، جاؤ اپنی فل مستی کر دو اور 2 دن کے بعد آ کے اپنی گول کو فوکس کر دینا ہے، بٹ نیور کوائٹ۔ دوستو یہ 4 ٹپس تھی جس سے آپ اپنی سٹڈی آبویسلی اپنی کر سکتے ہو۔ پہلا سٹیپ تھا ہمارے پاس ڈیوائڈر رول، آپ اپنے کام کو بڑے چھوٹے حصوں میں کنورٹ کر دو تاکہ آپ اپنے کام کے بیس پہ رہو۔ سیکنڈ سٹیپ ہمارے پاس تھا ون تھنگ، اگر آپ کو ایک بار پتہ چل گیا کہ نیکسٹ 15 منٹ میں کیا کر دینا ہے تو آپ اپنی ون تھنگس پہ آ چکے ہو۔ فیڈ بیکس بہت امپورٹنٹ ہے، اپنے فیڈ بیکس کر دینا ہے کہ آپ اپنے اس بار کے لیے لیٹس ڈو۔ اگر آپ نے کوئی فرینڈ کہہ رہا ہے ڈو کر دو مستی، اس کے بعد آ کے اپنی گول کی طرف فوکس کر دینا ہے، آپ نے جو کرنا ہے لائف میں کر دینا ہے۔ وائی سے کچھ نہیں بنتا، جسٹ اس ڈو فلائی کو بنانے کا تھا۔ اگر آپ کو کسی قسم کا کویسچن ہے تو کمنٹ باکس میں ہمیں کر سکتے ہو کمنٹ، اور اس کے علاوہ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا ہے، ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ رہی ہے تو بیل نوٹیفیکیشن بھی آپ پریس کر دینا ہے۔ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک پریس کر دینا ہے۔